कुरान कह रहा है कि सिर्फ यतीमों को देना नहीं, बल्कि क्या, कल्ला बल्ला तुकरिमून अल यतीम, तुकरिमून अल यतीम, जलील नहीं करना, इज्जत करनी है। तक अबू बकर जिंदा रहेगा, आज के बाद तेरी बकरियों का दूध अबू बकर निकाला करेगा है। इसलिए हज़रत ये गुनाहगार दुख से एक बात कहा करता है, योम सिद्दीक़ अकबर तो उम्मत मना रही है, लेकिन अंदाज़े सिद्दीक़ अकबर उम्मत भूल चुकी है। योम मौला मुश्किल कुशा तो मनाया जा रहा, लेकिन उम्मत अंदाज़े मौला मुश्किल कुशा भूल चुकी है। योम सैयदुना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो है, लेकिन अंदाज़े गौसे आज़म भूल सकती है। किसी के पास था नहीं और किसी ने दिए ही कोई नहीं, लेकिन हज़रत मेरी बात याद रखना, अगर हो तो ज़रूर देना, क्योंकि मेरे महबूब अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, मैं कसम उठा के कहता हूँ देने से बढ़ता है। हमारा जो कम हो रहा है ना, उसकी वजह ये है कि हम अब देते नहीं हैं, इसलिए कम हो रहा है। क्योंकि महबूब फरमा रहे हैं, मैं कसम, अल्लाह मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम को कसम की जरूरत है? आपकी बात में तो इतना वजन है, बिल्कुल नहीं। फिर भी फरमाया, मैं कसम उठा के कहता हूं कि देने से बस इतना करना बेटा, देने का तरीका किसी पाक के पास बैठ के सीख लेना, पूछ लेना किसी पाक से कि देने का तरीका क्या है। क्योंकि देना है किसी को जलील नहीं करना, देना है किसी को रुसवा नहीं करना, देना है किसी की गरीबी का मजाक नहीं उड़ाना, देना है किसी की यतीमी का डंडोरा नहीं पीटना। और मैं इस पे इतना कह के अपनी बात पे वापस आ जाऊंगा। लिखा है, जब हजरत सैयदुना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल हुआ और गुस्ल देने के लिए आपके जिस्म मुबारक से कुर्ता उतारा गया, तो तारीख कहती है, मैंने देखा आपकी पुश्त मुबारक पे बाकायदा निशान था। बातें शुरू हो गई, ये तो शहजादे हैं, ये तो शबीह मुस्तफा हैं, ये तो सवारी भी अल्लाह के महबूब के मुबारक कंधों पे किया करते थे। आपकी पुश्त पे किस चीज का निशान? गुलाम पास खड़ा था, रो पड़ा, कहा मेरे इमाम ने मुझसे वादा लिया था कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन आज बात मेरे इमाम की शानो शौकत की है, तो सुनो फिर, ये निशान उन बोरियों के हैं जो रात के अंधेरे में मेरे इमाम अपने कंधे पे उठा के यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते। यतीमों को नहीं बुलाना, उनके घरों में दे के आना है। ये तो हमारे बड़ों का तरीका, ये पता नहीं बुलाने वाला तरीका तुमने किधर से निकाल दिया। और हजरत, मैंने तो इन गुनाहगार आंखों से ऐसे ऐसे तमाशे देखे हैं। मुझे एक दफा कॉल आ गई कहीं से, उन्होंने कहा जी हम यतीम बच्चियों को ना कुछ मशीनें वगैरह देना चाहते हैं ताकि वो कपड़े शपड़े सिलाई करके ना अपना सिलसिला करें, तो आप ज़रा हौसला अफजाई फरमाएं। मैंने कहा जी मैं बात नहीं समझा, किस अंदाज से हौसला अफजाई करूँ? उन्होंने कहा जी हम इसी तरह एक मैरिज हॉल में प्रोग्राम रख रहे हैं, आप तशरीफ़ लाइएगा, पहले आप ज़रा बयान कीजिएगा और फिर हम बच्चियों को जो देना चाहते हैं हम देंगे और बस सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। मैं हज़रत जी अक्सर ही लेट हो जाता हूँ, वो मैं उस दिन भी लेट हो गया, उनकी कॉल पे कॉल। मैंने कहा यार बात ये है कि अब प्रोग्राम ना बदल लो, बच्चियों को तुम पहले दे लो, मैं गुफ्तगू बाद में कर दूंगा। उन्होंने कहा ठीक हो गया हज़रत जी, पहले हम ये काम करते। अब ना हज़रत वो एक एक बच्ची का नाम लेके ना उसको स्टेज पे बुला के जो जो उन्होंने देना था वो दे रहे थे। मैं आ गया हज़रत, वो जनाब इसी तरह खचा खच भरा हुआ है सारा मैरिज हॉल। इधर तो ज़मीन पे है ना, पीछे कुर्सी है, उधर टोटली तकरीबन, लेकिन खड़े हैं लोग। मैंने कहा यार इतने लोगों में कैसे गुजर के जाना है। मैंने हज़रत जी पग उतारी, टोपी पहनी और मैंने वो किसी से चादर ली और ऊपर चादर ओढ़ ली ताकि लोगों में से गुजरता हूँ, लोगों को पता ना चले, स्टेज पे जाके चादर उतार दूँ। मैं हज़रत लोगों के बीच में से आ रहा हूँ, ऐलान हुआ जी फुलां की बेटी आके तो अपनी वो मशीन ले। मैं गुजर रहा था, जब वो बच्ची स्टेज पे आई ना, बीच में से दो लड़के बोले, कहते ये था प्यो कोई नहीं, ये रोज कॉलेज ना मेरी गली से गुजर के जाती है और मेरा रोज दिल करता है इसको छेड़ने को, लेकिन सिर्फ इस डर से नहीं छेड़ता था कि अब्बे ने बड़ा मारने लै अज ए गल तो पता लगी है, अब्बा ही कोई नहीं है। मैं उत्थे ही खलो गया, मैंने ओए होए, जिसको नहीं पता था हमने उसको भी बता दिया, जिसको नहीं पता था
हमने उसको भी, भाई जिसका दिल करे इसको छेड़ देना, इसके सर पे कोई नहीं है, कोई नहीं तुझसे लड़ने आएगा, कोई नहीं तुझे आके पूछेगा, क्योंकि उसका बाप ही कोई। भाई दो यतीमों की यतीमी का मजाक तो ना उठाओ, क्योंकि कुरान कह रहा है कि सिर्फ यतीमों को देना नहीं, बल्कि क्या, कल्ला बल्ला तुकरीमूनल यतीम, तुकरीमूनल यतीम, जलील नहीं करना, इज्जत करनी है। कल्ला बल्ला तुकरीमूनल यतीम। और सुनो तकरीम, जनाब सैयदुना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, खिलाफत पहला दिन, छोटी बच्ची आ गई, रोने लग पड़ी। जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा क्यों रो रही है? कहती इसलिए रो रही हूं कि अल्लाह के रसूल का विसाल हो गया। आपने फरमाया अगर तेरे रोने की वजह अल्लाह के रसूल का विसाल है तो अबू बकर तुझे किस तरह दिखाए कि अबू बकर के दिल का क्या हाल है? उसने कहा नहीं, एक वजह और भी है। फरमाया वो बता। वो कहती मैं यतीम हूं, मां भी नहीं, कोई भाई नहीं, कोई बहन नहीं, अकेली हूं। एक दादी है, बूढ़ी है, कमजोर है, नाबीना है। हमारे पास कुछ बकरियां हैं, उनका दूध निकाल के ना तो हम बेच के तो अपना गुजर बसर करते हैं। फरमाया रो क्यों रही है? वो कहती रो इस बात पे रही हूं, मेरे हाथ छोटे छोटे हैं, मैं अभी बकरियों का दूध नहीं निकाल सकती। दादी नाबीना, दादी कमजोर, दादी जो है ना वो चारपाई से उठ नहीं सकती, वो भी दूध नहीं निकालेगी। रो इसलिए रही हूं जब तक अल्लाह के रसूल हम में अपनी हयाते ज़ाहरी के साथ मौजूद थे, आप रोज हमारे घर तशरीफ लाया करते और हमें बकरियों का दूध निकाल के दिया करते थे। अब रो इसलिए रही हूं, हुजूर नबी पाक का तो विसाल हो गया, अब कौन हमारी बकरियों का दूध निकाला करेगा और हमारा गुजारा कैसे होगा? और जब जनाब सिद्दीक अकबर रो पड़े, अपने आका मौला इतनी शिद्दत से याद आए, वो नबियों में रहमत का कब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला, हिरा से उतर कर सुए कौम आया, एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया। रो पड़े सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला। और रोज उस बच्ची को कहते हैं रोना, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम का तो विसाल हो गया, लेकिन उनका गुलाम अबू बकर भी जिंदा है, और जब तक अबू बकर जिंदा रहेगा आज के बाद तेरी बकरियों का दूध अबू बकर निकाला करेगा है। लेकिन भाई हम ये अंदाज खो बैठे हैं, हम ये अंदाज पता नहीं किधर गए, और हमने पता नहीं किसका अंदाज और किसके तरीके इख्तियार कर लिए। इकबाल रो के 100 साल पहले कहता थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या, हाथ पे हाथ धरे मुंतजरे हरता। इसलिए हज़रत ये गुनाहगार दुख से एक बात कहा करता है, योम सिद्दीक अकबर तो उम्मत मना रही है, लेकिन अंदाज़े सिद्दीक अकबर उम्मत भूल चुकी है। अंदाज़े मौला मुश्किल, योम मौला मुश्किल कुशा तो मनाया जा रहा है, लेकिन उम्मत अंदाज़े मौला मुश्किल कुशा भूल चुकी है। योम सैयदुना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो है, लेकिन अंदाज़े गौसे आज़म भूल। रज के हजरत असीब वसीले, रज के कोड़े और रज के मिठे ते रज के माफ करना ले। बस एक बात करके मैं वापस उनके घड़ी, वो लिखा जी गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ना अब बाजार से गुजर रहे थे, और लिखा जी हुजूर गौसे पाक ने ना खुद को एक चादर में छुपाया हुआ था, क्योंकि लोगों में से गुजर के जाना था, मोहब्बत में अकीदत में ये पता नहीं क्या क्या करें, और किसी को कोई तकलीफ ना हो। ज़ाहिर है लोग इकट्ठे होंगे, किसी के पाँव पे किसी का पाँव आएगा, किसी को जनाब चोट लगेगी, किसी सिर्फ इसलिए कि ऐसा कुछ ना हो, मेरी वजह से किसी को तकलीफ ना हो, वो छुपा के गुजर रहे हैं। वो लिखा है कि हुज़ूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो चादर अपने ओढ़ रखी थी वो इंतहाई कीमती चादर थी, और उस वक्त बाजार में ना कपड़ा चोर खड़ा था, उसकी नज़र हुज़ूर गौसे पाक की चादर पे पड़ गई। उसने चादर देख के प्रोग्राम बनाया, कोई जितनी कीमती चादर है अगर छीन के भाग जाऊं और बेचूं तो बड़ी महंगी बिकेगी,
اب وہ چادر چھیننے کی غرض سے پیچھے چل پڑا. اب میرے غوث اعظم فرماتے ہیں کہ یہ دنیا میرے سامنے ایسے ہے جیسے کھانے والے کے سامنے دسترخوان. آپ کو نہیں پتا تھا؟ پتا تھا. پیچھے کون چل رہا ہے، اس لیے آپ بھی چلتے رہے، وہ بھی چلتا رہا. اب وہ منتظر ہے کہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر والا بندہ رش سے باہر نکلے، بازار سے باہر نکلے. 2-3 بندوں کا مسئلہ نہیں، اتنے بندوں میں چادر چھین کے کیسے بھاگوں؟ 2-3 میں بھاگ لوں گا میں. جب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی مطلوبہ جگہ پہ آ گئے نا، تو اس نے پکڑ کے نا چادر، تو ایک کھینچی. حضور غوث پاک نے اس کو کچھ نہیں کہا. کیوں چادر پکڑی، کیوں کھینچتا ہے؟ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں رجوع کیا اور عرض کرتے ہیں رب کریم پڑی چادر پیڑی نیت ناش، پڑی چادر پیڑی نیت، لیکن پھڑ عبد القادر دی لئیس. پڑی چادر پیڑی نیت ناش، لیکن پھڑ عبد القادر دی لئیس. رب کریم یہ پھاڑی لئیس تو پھر اس طرح دا کرم کارے دیتے تھے کہ اے میری چادر پھاڑ کے میرے نال ہی جنت سے جائے. حج کدھر ہے وہ انداز یار؟ کدھر ہے یہ والے انداز؟ کدھر گئے یہ انداز؟ 11ویں ہے، 11ویں والے کا انداز بھول گئے. 11ویں ہے لیکن 11ویں والے پیر کا ہم طریقہ مبارک. اس لیے پتر کرنے کو باتیں بڑی ہیں حضرت. میں آپ سے گزارش کروں گا عمل کی طرف آؤ یا عمل کی طرف، عمل کی طرف. میرے پاکستان کو صرف عمل کی ضرورت ہے. عمل، باتیں بڑی، دعوے بڑے، عمل، عمل کی طرف آؤ یار. جنہیں بچے، جنہیں پائیے بیٹھے ہو پتر آج ٹہ جائیے. تو انہوں نے لینا پھڑ کے، انہوں نے پھڑ کے ٹھایا، پھر بول لیجیے پہنا آؤ آپ ہی ٹہ جائیے. 5 وقت دی نماز پتر، لیکن کسی پاک کلوں، کسی عالم کلوں سکھ کے پتر، سکھ کے میرا بچہ سونی داڑھی شریف. وہ میں جن کا میں نے کہا نا حکیم عبدالحی رحمت اللہ تعالیٰ، بابے بابے ہوں نے. جی کسی نے ساڑھے بابیاں کو تکلیف ہے تو انہوں تکلیف، سانو تو نہیں نا کوئی، سانو تو پیار ہے انہوں نے نا، سانو تو انہوں نے رب دا رستہ دسے ہے. اگر کسی کو اپنے کمرے میں بیٹھ کے تکلیف ہے تو بھائی تجھے تکلیف ہے اور تجھے تکلیف رہے، بلکہ میں کہوں گا تیری تکلیف میں اور اضافہ ہو. نہیں صوفیاں دا ویسے کم نہیں. اللہ تینوں ہدایت دے یار، صوفی نہیں، اللہ تینوں ہدایت. ہمیں تو پیار ہے. اور میرے حضرت کیا فرمایا کرتے تھے؟ فرمایا کرتے تھے بابا ایک آنکھ رکھ لے. کہا جی ایک آنکھ رکھ لے پتر. میں نہیں کہاں گا کہ تانوں اتھے جا، میں کہاں گا اتھے پتہ لگ جے. تانوں نہیں جے پتہ پتر ایک آنکھ کنے پارے جی، جب بڑے پارے ککھ جے پتر. فرمانے ہیں ککھ رکھ لے. وہ کسی نے عرض کیا حضور کی ہوئے گا ککھ رکھنا؟ فرمایا پھر اس دن تیرا بھی ککھ رہ جائے گا. جتنے نوجوان بیٹھے ہیں پتر اللہ دی قسمیں مزہ جوانی جی رکھن دا جے. جوانی رکھو سونی کا. اور پتر اگر کوئی داڑھی کی وجہ سے رشتہ نہ دے تو دل نہیں چھوٹا کرنا. سانوں رشتہ چاہیے بھی نہیں جنہیں ساڑھی داڑھی کے لیے تکلیف ہے. اسی داڑھی تو ساری داڑھی شریف کا کیا کہنا پتر، اسی داڑھی دے ایک وال تے ہو رہی ہیں کئی واریاں. سانوں چاہیے بھی نہیں حضرت جس کو اس داڑھی مبارک سے کوئی تکلیف ہے حضرت. سونی کر کے پتر جتنے نوجوان بچے بیٹھے ہو میرے کاکیو سونی پتر ہے. اور پتہ نہیں کیا ہے. اور میں یہی سمجھوں گا کہ پتر یہ دنیا کی محبت کا اثر ہے. یہ دنیا کی محبت کے ہم نشے میں گم ہیں، کسی کو احساس ہی نہیں کہ کل ہم نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جانا ہے. اسکول سارے پڑھے دینے نا جی، تو تھوڑا بہتا گئے ہو نا سارے. اچھا سچ بتانا پتر، جدن جڑے ماسٹر دا سبق نہیں سی یاد ہوندا تے کی ہوندا سی؟ دعائیں کرنی
یا اللہ آج سارو رینان کوئی. میں کہتا ہوں تجھے ایک ماسٹر کا سبق یاد نہیں ہوتا تھا, تو اس کے سامنے سے ڈرتا تھا. اوے تجھے آج کوئی سبق نہیں یاد, تو نے اللہ اور اللہ کے رسول کا سامنا کیسے کرنا جان. میری سمجھ سے باہر ہے. آپ کو کیا ہو گیا حضرت؟ کدھر سے اتنی ہمت لے کے آؤ گے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں بغیر داڑھی کے جانے کی؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کدھر سے اتنی ہمت. جان جانی ہے جان. اس لیے کرنے کو بہت باتیں جتنی اس مختصر وقت میں کر سکتا تھا میں نے آپ سے کر دی. آپ کو خود نہیں میرے بچوں پتا کہ آپ دین سے دور ہو کے اپنا کتنا نقصان کر رہے ہیں. میں پیچھے بھی مفتی صاحب موجود تھے, میں کہہ کے آیا, بس میں سمیٹوں گا کہاں, ٹائم کافی اوپر ہو گیا. میں آج صبح سے جب لے کر اب تک جتنا ہم نے نقصان کیا ہے, شاید اس کے لیے ایسے کئی پروگرام درکار ہیں, اس میں بھی شاید نقصان نہ بتایا جا سکے جتنا. میں صرف ایک نقصان بتانے لگا ہوں. جس بچے نے, جس میرے بھائی نے آج فجر کی سنتیں نہیں پڑھی, میں جماعت چھوٹنے کا نقصان, فرض نہ پڑھنے کا نقصان, اس کے بعد جو کچھ تسبیحات تھی, جو کچھ اورات تھے نہ, میں صرف اتنا مجھ سے سنتے جاؤ. جس دوست نے آج فجر کی سنتیں نہیں پڑھی, نقصان سنو ذرا اپنا. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ زمین اور آسمان کے درمیان یہ جو خالی جگہ ہے, فجر کی سنتوں کا ثواب اس خالی جگہ کو بھر دیتا ہے. اور پتہ یہ خالی جگہ کتنی ہے؟ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اگر کوئی کسی تیز رفتار گھوڑے پر بیٹھ کر مسلسل 500 سال تک بھاگے تو یہ زمین سے پہلے آسمان کا فاصلہ ہے. آج ہم نے نقصان کیا اپنا, باقی پھر کبھی موقع. یہ آج ہمارا نقصان ہے لیکن کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے اس نقصان کی. نہیں پتر, پرواہ کرو یار, اور اپنے اللہ سے لو لگاؤ اور نبی پاک علیہ السلام کی نوکری اختیار کر.